बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। कल साफ़ियों के सामने जज साहब से जो इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की थी ना, उसके बाद इमरान खान साहब के ऊपर सख्तियाँ बढ़ गई हैं। और फिर जो हो गया और जो होने जा रहा है, उससे मुतल्लिक मेरे पास कुछ इत्तलात हैं। बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स है मेरे पास कि खान साहब को कहाँ मुंतकिल किया जाना है। जेलर को पहले भेज दिया गया उस जगह पे। कुछ दीगर कुछ चीज़ें हैं जो आगे चल के रख दी हैं। और हाँ जी, वो सनम जावेद साहबा की जो गिरफ्तारी है ना, वो महंगी पड़ गई है। उसकी कुछ डिटेल्स है, कुछ मजीद तगड़ी गिरफ्तारियां एक्सपेक्ट की जा रही है आने वाले 24 घंटों में। ख्वाजा साद रफीक साहब ने, मैं तो यूं कहूँगा, नून लीग के खिलाफ खड़े हुए। तो जिस तरीके से उन्होंने सनम जावेद साहब से की रिहाई से मुतलिक मुतालबा कर दिया, बड़ी बात है। ये चीज़ें अहम है, मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले इमरान खान साहब के ऊपर सख्ती बढ़ गई, क्योंकि कल जिस तरीके से उन्होंने जज साहब के सामने, सहाफ़ियों के सामने, सबसे पहले उन्होंने अपना पहला प्रोटेस्ट करवाया कि सहाफ़ियों की मौजूदगी के बगैर ये तोशाखाना 2 केस की समाअत कैसे हुई। तो फिर जज साहब ने सहाफ़ियों को बुलाया। फिर उन्होंने सहाफ़ियों के सामने जज साहब से मुकालमा करते हुए कहा कि बेसिकली मेरी बीवी को के ज़रिए मुझे परेशान करना चाहते हैं। मेरी बीवी का तोशाखाना से कोई ताल्लुक़ नहीं। फिर ताकतवर का भी ज़िक्र किया, जंगल के बादशाह का भी ज़िक्र किया। उन्होंने कहा बेसिकली एक अफ़सर की मैंने ट्रांसफ़र की थी, जो बादशाह है इस टाइम, और वो उस ट्रांसफ़र की सिफ़ारिश मेरी बेगम ने नहीं की थी, जिसकी बिना पर जो बुशरा बीबी है, उनके ऊपर ये केसेस के ऊपर बनाए जा रहे हैं। इस तरह की बहुत बातें उन्होंने की थी, जो मैं कल के व्लॉग में आपको डिटेल में बता चुका हूँ। उसका रद्द-ए-अमल सर फ़ौरन मिला है, फ़ौरन रद्द-ए-अमल मिला है। जो जिन जिन केसेस पे अभी एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था, उन केसेस पे उनकी गिरफ्तारी डाल दी गई। और जवाब ये दिया गया 9 मई के कुल 11 मुकदमात हैं जी, जिसमें इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डाली गई। और कल ही टीम भी रवाना कर दी गई लाहौर से, और लाहौर की पुलिस ने बाकायदा तौर पर ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल किया। 11 तफ्तीशी इंस्पेक्टर गए हैं कल, 11, जिन्होंने अडयाला जेल में इमरान खान साहब से तफ्तीश की है, इमरान खान साहब से सवालात किए हैं। जिना हाउस हमला के, यानी कोर कमांडर हमला केस, अस्करी टावर, शादमान थाने पर हमले केस में इनसे सवालात किए। कुछ डिजिटल शवाहिद जो एक जज साहब को दिए नहीं गए थे, जिन्होंने उनकी ज़मानत कैंसिल की थी, कि कुछ गिरफ्तारियाँ हुई जिन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब की तकारीर के बाद से मुझे ऐसा लगा कि हमें ये काम करना है, और उन खिताबात की बिना पर ये लगा। वो तमाम के तमाम बयानात की सवालात किए गए हैं। और अब ये चीज़ें हैं, और अब बाकायदा उनकी गिरफ्तारी 9 मई के ऊपर डाल दी गई है। और आज एटीसी की अदालत में लाहौर की कहा यह जा रहा, होगा मुश्किल, लेकिन कहा यह जा रहा है कि इमरान खान साहब की वीडियो लिंक के ज़रिए इमरान खान साहब की पेशी की जाएगी, और जहां इमरान खान साहब का रिमांड मांगा जाएगा 9 मई के। किसी को 11 थानेदार, 11 इस तफ्तीशी इंस्पेक्टर जो है इन्वेस्टिगेशन के, वो इमरान खान साहब से कल तफ्तीश की थी। तो कम से कम लाहौर उनको शिफ्ट नहीं किया जाना, ये भी मैं आपको बता दूं। और इसकी वजह भी कुछ ये है कि बाकायदा गिरफ्तारी डाल दी गई है, और लगता है इनको अडियाला से निकाल कर दूसरी जेल में डालना है। मेरे पास खबर ये है इमरान खान साहब को साहिवाल जेल मुंतकिल करें, क्योंकि जो अडियाला जेल का जो जेलर था ना, असद वड़ाइच, जी हाँ, उनसे इमरान खान साहब की बनती थी। रोज़ इमरान खान साहब की अच्छी खासी बहस हो रही थी। उन्होंने भी, वो भी कुछ तगड़ा ही अफसर साबित हुए थे। तो सारी बात है, जब हवा भरी हो तो फिर ऐसा ही होगा। तो वो उनसे बनती थी। 2 दिन पहले उनकी साहिवाल जेल में ट्रांसफ़र की गई है। ठीक है, ये मोस्ट प्रोबेबली एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि लाहौर ने उनको साहिबाल जेल में मुंतकिल किया जाएगा इमरान खान साहब को, इसलिए जेलर को पहले उधर भेज दिया गया। यहाँ ये चीज़ थी। उधर सनम जावेद साहबा, आपको पता है कल उनको रिहाई के फ़ौरन बाद गिरफ्तार करिए, किसी वकील के पास थी, और जिनके घर से बाहर गिरफ्तारी हुई, पूरी वीडियो 3-4 मिनट की है, वो हमने सब ने देखी कि कितनी गाड़ियाँ आई थी सनम जावेद को गिरफ्तार करने की। किसी ने कोई रेजिस्टेंस नहीं किया। अली इशफाक ने खुद कहा, वकील ने, कि हम देना चाह रहे हैं, लेकिन हमें सिर्फ ये तो बता दें कि है मामला क्या, हमें सब ये तो बता दें कोई एफआईआर कौन सी है, किस किस्म की एफआईआर है, ताकि हमें भी पता चल जाए। तो कोई एफआईआर नहीं थी, और ना ही कोई एफआईआर काटी गई भी थी। तो अब पोजीशन ये है कि एफआईआर के बगैर इस्लामाबाद पुलिस तो उनको ले गई। जब ले गई तो कोई एफआईआर का बताया भी नहीं। और जब मेरे पास इत्तला दी है कि इस्लामाबाद पुलिस रात तक ये फैसला नहीं कर सकी कि सनम जावेद के ऊपर एफआईआर देनी कौन सी है, उनके ऊपर मुकदमा देना कौन सा है, क्योंकि ये इतना आसान काम नहीं होगा, क्योंकि ये मशवरे ये रात भर चलते रहे। क्योंकि उनको एफआईआर देते ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश करना, इस्लामाबाद पेश करना। तो इस्लामाबाद में जो, आपको पता है, वहाँ तो वैसे ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तोपे चलनी, 1 सेकंड से पहले पहले चैलेंज हो जानी है गिरफ्तारी, और वहाँ क्या होना है। तो बहरहाल हर बंदा अपनी कोशिश तो कर रहा है, लेकिन बगैर एफआईआर के उनको लेके गए हैं सनम जावेद साहबा को। लेकिन हाँ, इधर ही सनम जावेद साहबा से मुतल्लिक आपको बताता हूँ कि ख्वाजा साद रफीक साहब ने ट्वीट किया सनम जावेद साहबा की इस गिरफ्तारी के ऊपर।
پھر FIA نے اٹھایا، اسلام آباد کی کورٹ نے ان کو بری کیا، یہ سب ہوا نا. اس پر جب دوبارہ ان کو گرفتار کیا گیا نا تو سعد رفیق صاحب نے ٹویٹ کیا کہ معصوم بچے ماں کا انتظار کرتے تھک گئے ہیں، ان کا کوئی قصور نہیں، صلہ رحمی کریں اور اسے جانے دیں، یعنی صنم جاوید صاحبہ کو جانے دیں. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں، خواجہ آصف صاحب کسے کہہ رہے ہیں کہ جانے دیں؟ شہباز شریف صاحب کو؟ نہیں، شہباز شریف صاحب کے تو خود بہت قریب ہیں، تو کسے کہہ رہے ہیں؟ تو میں آپ کو بتا دوں اسی بات پہ ان کی اسٹیبلشمنٹ سے ہو، یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ ہمارا ساتھ نہیں دیتے، وقت پہ ہمارا ساتھ اس طریقے سے نہیں دیتے جس طرح دینا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے وہ شاید اسٹیبلشمنٹ کو ہی کہہ رہے ہیں کہ ان کو جانے دیں. بہرحال سعد رفیق صاحب کا یہ جو ٹویٹ ہے نا بہت سرکولیٹ کر رہا ہے، بہت زیادہ سرکولیٹ کر رہا ہے. اس کے ساتھ میں نے 2 خبر اور نقطی کرنی ہے. صنم جاوید صاحبہ کی جو بہن ہے فلک جاوید، وہ بھی سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ایکٹیو ہے. اور جب وہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ایکٹیو ہے نا تو ٹویٹر پہ، سوشل میڈیا پر ان کے اوپر بھی کچھ وہی مقدمے بنائے گئے ہیں FIA والے، سائبر والے، جو صنم جاوید صاحبہ نے بنائے. تو ان کے اور ان کے میاں جو ہیں وہ روکو خوش ہیں، اور ان کی گرفتاری کے لیے بھی راستے چھاپے مارے گئے، ان کے گھر پہ چھاپے مارے گئے. ان کے میاں، ان کے شوہر وہ نہیں پکڑے جا سکتے. اور یہ اچانک سے جو چیزیں تیز ہو رہی ہیں نا یہ غیر معمولی ہیں. کیوں غیر معمولی اس میں نہ پڑیں؟ کیونکہ صنم جاوید صاحبہ کا تو کنفرم ہے نا وہ MNA یا MPA ہونے جا رہی ہیں. موسٹ پرابلی وہ MPA بنیں گی مخصوص حصوں پر. تو اب جب وہ پارلیمنٹیرین بننے جا رہی ہیں تو مریم نواز صاحبہ کو ٹف ٹائم بھی اگر کسی نے دینا ہے نا تو یا تو یاسمین راشد صاحبہ باہر آ جائیں یا یہ آ جائیں، تو ان لوگوں نے نہیں دینا ہے. تو اپنے تئیں پوری کوشش ضرور کی جا رہی ہے کہ یہ باہر نہ آئے، ان کی آواز بلند نہ ہو. تو وہاں ان کے خلاف بھی اس طرح کے وہ چیز ہے، ان کو کس طرح گرفتار کیا جائے. کچھ اور چیزیں جس کی بنا پر میں نے آپ کو بتانا تھا کہ اب جہاں بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کا 8 روز کا ریمانڈ ہو گیا توشہ خانہ 2 میں، اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کو اس کیس کے اندر کتنا عرصہ تک رکھنا ہے. اب ریمانڈ ہوگا، ریمانڈ کے بعد کیا پروسیس ہوگا، لیکن اتنی بات ہے کہ حکومت ابھی تک یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہی کہ عمران خان صاحب کو کس کیس پہ رکھنا ہے. کیونکہ جیسے ہی اس کا ریمانڈ ہوا، جو کل میری وکلا حضرات سے بھی بات ہوئی اور ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ توشہ خانہ 2 کیس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے. یہ بھی ایک عدد سیاسی کیس ہی ہے، کیونکہ صرف 20 سال کے اندر 8,000 تحائف آئے اور گئے ہیں. اس میں باقاعدہ طور پر عمران خان صاحب اور بشرا بی بی ہی کیوں، آصف علی زرداری کیوں نہیں، کلثوم نواز کیوں نہیں، نواز شریف صاحب کیوں نہیں، ایون ممنون حسین صاحب جو صدر تھے نا، سب سے زیادہ تحائف 20 سالوں میں انہوں نے لیے ہیں. تو صرف عمران خان صاحب اور بشرا بی بی ہی کیوں نہیں؟ تو بہرحال ہر کوئی اپنی اس وقت طاقت لگانے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن بہرحال اتنا میں آپ کو بتا دوں، کل کے عمران خان صاحب کے مجسٹریٹ کے بیان کے بعد سختیاں بڑھ گئی ہیں. اور دیکھیں یہ کہا ضرور جا رہا ہے کہ 10 محرم کے بعد ہم اپنی تحریک کو چلائیں گے، جلسے کریں گے، یہ کریں گے. یہ اتنا آسان نہیں ہوگا جتنا آسان سمجھا جا رہا ہے. اب تک تو میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے. باقی دیکھیں آج کے جو کیسز ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، وہ بڑے زیادہ اہم ہیں. میں نے کہا وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں. ان کیسز کے اندر سب سے زیادہ جو اہم ترین ہے اس میں یہ ہے، ایک تو اہم مقدمات میں ترمیمی آرڈیننس چیلنج ہوا ہے جی، جس میں ریٹائرڈ مجسٹریٹس کو استحقاق دینا ہے کہ وہ ٹریبونلز کی سربراہی کر سکیں. وہ چیلنج ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اس کی سماعت ہے. محسن نقوی صاحب نے 2 عہدے رکھے ہوئے ہیں، وہ چیلنج ہوئے ہیں کہ وزیر داخلہ بھی ہیں، چیئرمین PCB بھی ہے، آج اس کی بھی سماعت ہے. تیسرا فون ٹیپنگ کے اوپر جو پرائم منسٹر نے بھی اجازت دیا نا ISI کو، وہ بھی چیلنج ہوا ہے، آج اس کی بھی سماعت ہے. 3 اہم ترین کیس ہیں. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ سے سرپرائز کوئی مل سکتا ہے، میں اس کو پریڈکٹ کر رہا ہوں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.